अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरा अहमद कसाना। आपने देखा कि 2 बड़े-बड़े फ़ैसले जो हैं वो आ चुके हैं और साथ-साथ हम देख रहे हैं कि जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है वो भी काफ़ी वर्सन होती चली जा रही है। आपने देखा कि वहाँ पे बाजोड़ में एक जो तहरीक इंसाफ के काफ़ी प्रोमिनेंट यंगस्टर थे, उनको कत्ल कर दिया गया और फिर हमने उससे पहले देखा था कि सिब्बी में भी इसी तरह का अटैक हुआ और उसमें भी 4 लोग जो हैं वो शहीद हुए। तो ये जो मामलात हैं ये किस तरफ जा रहे हैं और फिर हमारी जो अदलिया है, जिस तरीके से वो थोक में फैसले देती जा रही है और जिस तरीके से दे रही है, ख़ास तौर पे जो वो टोन एंड टैनर और जो मैनर है, वो क्वेश्चंस उठा रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो ये सारी सूरत-हाल का ज़रा तजिया करते हैं और चलते हैं लाहौर और बात करते हैं सीनियर सहाफ़ी बड़े भाई जनाब शोएब मरगूब साहब से। शोएब भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। शोएब भाई सबसे पहले तो मुझे ये बताएँ कि ये बड़े 2 जो फैसले हुए हैं, ये जब आपने सुने तो आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या था? क्योंकि ज़ाहिर है कि मतलब इतनी जल्दी एक्सपेक्ट नहीं, ये तो था कि हो जाएँगे फैसले, लेकिन इतनी जल्दी हो जाएँगे, ये तो मैंने कम से कम नहीं सोचा था। आपका क्या रिएक्शन था? देखिए, मेरा पहला रिएक्शन जनाब ये था कि अगर ये अदालत अंग्रेज़ के ज़माने में होती तो बानी-ए-पाकिस्तान हज़रत कायद-ए-आज़म जेल में होते। तो लियाकत अली खान जेल में होते, इन सब ने उनको भारत तोड़ने के इल्ज़ाम में, हिंदुस्तान तोड़ने के इल्ज़ाम में सज़ाएँ सुनाई होती और पाकिस्तान इस वक़्त ना बना होता, इस नाम की कोई शय मार्ज़ वजूद में ना आती। जी। अंदाज़ा लगाएँ, ये कितनी बड़ी बात आपने कही है और वहाँ से मेरा ख़्याल है कि उसकी शिद्दत का अंदाज़ा हो जाना चाहिए। लेकिन जो सज़ाएँ इन्होंने दी हैं, आप समझते हैं कि वो वापस होंगी? नहीं वापस होंगी। देखिए, ये जो लोग कह रहे हैं ना कि 2 दिन में उड़ जाएँगे, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, आधे घंटे में उड़ जाएगा, हाई कोर्ट में जाएगा, आधे घंटे में उड़ जाएगा, ये नहीं होगा। हर चंद कहें कि है, लेकिन नहीं है। देखिए, इस मुल्क में इंसाफ नहीं है। सुप्रीम कोर्ट है, 17 जजेस हैं चीफ जस्टिस के समेत, ज़ेली अदालतें हैं, 4 हाई कोर्ट्स हैं, आज़ाद कश्मीर की कोर्ट है, उसके बाद गिलगित-बल्तिस्तान में भी अदालतें हैं, लेकिन इंसाफ नहीं है। ज़ेली अदालतों जो मतलब मातहत अदालतें कहलाती हैं, साढ़े 600-700 जज होंगे, मेरा ख़्याल है 649 शायद थे, हैं। तो वो हैं, लेकिन इंसाफ नहीं है। इस मुल्क में जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा कमी है, वो इंसाफ है। मैंने अभी रेफरेंस दिया था कि अंग्रेज के ज़माने में भी अगर मतलब ये इस तरह से कानून की अमलदारी होती तो बानी-ए-पाकिस्तान जेल में होते। अब मैं आपको बताता हूँ कि अंग्रेज के ज़माने में एक जज आया था, पीनल उसका नाम था। अच्छा, जज के पास एक मुकदमा गया कि एक मुसलमान को किसी पुलिस अफ़सर ने मारा, एसएचओ ने, और उसको इतना मारा कि बेचारा मर गया। उसके लवाहिकीन जो थे वो केस लेके अदालत में उसमें गए, मुख्तलिफ जगहों पे गए, थाने में। उसके बाद जो वहाँ पे मैजिस्ट्रेसी निज़ाम था, उसने एसपी को सपोर्ट किया, एसपी ने अपने एसएचओ को सपोर्ट किया। लेकिन जो जज था पीनल, ये कोई जैसे यहाँ पे सिविल कोर्ट इस तरह के जजेस होते हैं, उस तरह का इसका मसला था। जब इसके पास केस आया तो इसने एसपी और जो मतलब मैजिस्ट्रेसी थी उस उन दोनों को बुला के सज़ाएँ सुना दी। अच्छा, अब जब इसको पता था कि मेरे ऊपर प्रेशर बहुत है, हर तरफ से इसके ऊपर प्रेशर था कि आपने सज़ाएँ नहीं सुनानी। उसने सज़ाएँ सुनाई और गैज़ेटियर में अंग्रेज़ों के ये लिखा हुआ है कि उसके बाद जनाब पीनल साहब जो है वो लखनऊ के उसमें अपना समुंदर के गहरे पानियों में किश्ती लेकर अपना अदालती निज़ाम की मुआयना पर निकल गए। मतलब ये कि उन्होंने राब्ते काट दिए कि पीछे कुछ भी ना हो। उन्होंने 2 कॉपियाँ जारी की, एक जेल हुक्काम को कि आप इसको रिलीज़ कर दो और दूसरी उसको जिसके अब जो एप्लीकेंट था यानी कंप्लेनेंट था, उसको दी कि तुझे इंसाफ मिल जाए। बाकी अदालतों ने मांगी, उसकी जो उस वक़्त की बड़ी कोर्ट उसने मांगी, उसने कहा मेरे पास फोटोकॉपी का इंतज़ाम कोई नहीं है। ये कह के वो निकल गया। और ये वो जज था जब इसका तबादला हुआ इंडिया से, इसकी पेंशन रुक गई, लंदन में सारा कुछ बंद हो गया। जब इसका तबादला हुआ इंडिया से, तो पूरा लखनऊ इसको सी ऑफ करने आया हुआ था और पूरा लखनऊ रो रहा था कि हम आज एक बड़े टॉप क्लास जज से महरूम हो गए। और आज पूरा पाकिस्तान रो रहा है कि हम एक ऐसा जज अगर हमारे पास होता तो शायद हमें इंसाफ मिल गया होता। आज एक पूरा पाकिस्तान रो रहा है कि हम एक खौफनाक अदालती निज़ाम में हैं, जहाँ मैं फिर कहूँगा कि इंसाफ हर चंद कहें कि है, मगर नहीं है। मगर नहीं है, जी। तो क्या ये जो इस सूरत-हाल हम देख रहे हैं, ये जो आप सिनेरियो ड्रॉ कर रहे हैं हमारे सामने, क्या इनमें हम ये समझ सकते हैं कि कोई नई किस्म के कवानीन जो हैं वो लिखे जा रहे हैं? जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, ये अभी जो 1861 का एक्ट था, वो अगरचे गुलामी के दौर की पैदावार है। हमने पहले प्रोग्राम में भी थोड़ा-सा डिस्कस किया था कि ये कवानीन चूँकि मुसलमानों को और ख़ास तौर पर और हिंदुओं को ऐसे ही मजमूई तौर पर गुलाम बनाने के लिए रखे गए थे, बनाए गए थे। जिसमें एक ख़ास तरह का शहादती निज़ाम, ख़ास तरह का ढाँचा बनाया गया था और इसमें ख़ास जिसमें कहते हैं ना कि ज़हन एक ख़ास आ जाता है, इसको ऑपरेट करने वाली एजेंसियों का।
تو جو اس کو نافذ کرنے والی ایجنسی ہیں ان کا بھی ذہن وہ یہ، کیونکہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ انگریز چلے گئے پیچھے، اپنا سیاہ فام اپنے کالے انگریز چھوڑ گئے، ہم کہتے ہیں نا بار بار، تو وہ یہ بیوروکریسی اور یہ سارے کالے کاٹھے انگریز ہیں جو وہ پیچھے چھوڑ گئے، سسٹم میں پھنسا گئے ہمیں. تو 1861 کے ایکٹ میں بھی دیکھیں کہ جی 342 کا بیان آپ کسی چھین ہی نہیں سکتے. اس میں گلیئرنگ جو قوانین کی وائلیشنز تھی، اور ایک طرح سے ججوں نے نئے قانون لکھ دیے جو مطلب پارلیمنٹ کو بھی بلڈوز کر دیا، انہوں نے سپریم کورٹ کی وائلیشن کی، انہوں نے ہائی کورٹ کی وائلیشن کی. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جب سارا عدالتی نظام دیکھ رہا ہے، ملک کا نظام انصاف بہت وسیع ہے جس میں مطلب 800-900 کے قریب ججز ہیں، لوور ججز ہیں، اور پورا مطلب ایک پیرافرنلیا ہے ان کے ساتھ، ہزارہ لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود اگر ان کو یہ دکھائی نہیں دے رہا کہ جج نے وکیل چھینے، اسٹیٹ نے پہلے وکیل چھینے، پھر اپنا ان سے گواہیاں چھینی، پھر ان سے دیکھیں نا وکیل باہر کھڑے ہوئے تھے، اندر سماعت جاری تھی، پھر فیصلے لکھے ہی نہیں گئے. ابھی تک جو فیصلے دونوں کے اناؤنس ہوئے وہ لکھے ہی نہیں گئے، نہ وہ کمپلینٹ کے پاس. انگریز پینل کا میں نے ریفرنس دیا، اس نے پہلی کاپی جو 2 کاپیاں تھیں وہ ایک اپلیکینٹ کو دی کہ بھائی تو انصاف لے لے. یہاں مطلب ہم دور غلامی سے بھی 5 ہاتھ نیچے چلے گئے جس میں اسی کو کاپی نہیں دی گئی، اور عدالتی نظام نے اٹھا کے عمران خان کو پتہ نہیں اب جب تک آپ یہ لوگ سن رہے ہوں گے تب تک وہ کہاں ہوں گے میں نہیں کہہ سکتا. ظاہر ہے جو ان کی اہلیاں شریک حیات ہیں وہ تو بنی گالہ میں ہاؤس اریسٹ ہو گئی اور ان کے گھر کو ہی سب جیل قرار دے دیا گیا. اس کا بھی مقصد لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید کوئی فیسلٹی دی گئی، نہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ بنی گالہ کو سیاسی ایکٹیویٹیز سے دور کر دیا جائے. ابھی دیکھیں نا وہ جیل بن گئی ہے، اب عمران خان کے گھر کو بھی جیل بنا دیا. جیل پہلے ہی جیل تھی، عدالت پہلے ہی جیل میں تھی، یعنی عدالت جیل میں تھی، جو اپنا وکیل تھے جن کو جیل میں سماعت کے لیے ہونا چاہیے تھا وہ جیل سے باہر تھے، جن لوگوں کو 342 کا بیان ہونا چاہیے تھا شاہ محمود اور ان کا بیان نہیں ہوا، ان کی اپنا عمران کی اہلیہ کا، وہ دونوں ابھی ایک جیل میں تھے ایک باہر تھے، لیکن بیانات نہیں ریکارڈ کرا سکے. مطلب ایسے قانون پر اور ایسے نظام پر میں تو کہتا ہوں کہ اسی لیے یہ کہا جاتا تھا کہ جب پہلا پیدا ہوا تو اپنا شیطان نے کہا کہ لو میں بھی صاحب اولاد ہو گیا. تو وہ میں یونان کی کتابوں میں کہیں میں نے پڑھا تھا کہ وہ یہ اشارہ جو ہے نا وہ یونانی بادشاہوں کے اور اس زمانے میں جو بادشاہ انصاف کرتے تھے ججز ان کے بارے میں تھا. اس طرح کی چیزیں جو پرانے قدیم بادشاہت نظام ہے نا اس سے نکلی کہ کیونکہ بادشاہ خود ہی جج بنا ہوا تھا. آپ اگر ہسٹری دیکھیں پرانی تاریخ میں تو بادشاہ ہی جج بنے ہوئے تھے، اور اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ جب بادشاہ خود جج بن گیا تو جو شیطان ہے وہ صاحب اولاد ہو گیا. تو اب ہم پاکستان میں دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت نظام انصاف ہے، اس میں نہیں کہتا کہ وہ کوئی شیطانی ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ ہمارا قانون شیطانی ہے کیونکہ یہ اسلام سے ہٹا ہوا ہے، اسلام کے دائرے کار سے دور ہے، اسلام کی جو تعلیمات ہیں اس سے بہت دور ہے، اور ہم یہ عدالتی نظام لوگوں کو زہر کے پیالے پلا رہا ہے. جیسے دیکھیں نا اب زندہ تاریخ میں کون ہے، سقراط زندہ ہے، کس نے اس کو پیالہ پلایا اس کا کہیں کی نام پڑتا ہے لوگوں کو یاد بھی نہیں رہتا. اب حضرت امام ابو حنیفہ زندہ ہے لیکن ان کو کس نے جیل میں ڈالا، کس کے کہنے پر ان کی وہاں پہ جیل کے اندر شہادت ہوئی. تو اب یہ ساری چیزیں لوگ بھول گئے. میں تاریخ صرف اس چیز کو یاد رکھتی ہے کہ امام ابو حنیفہ کے ساتھ کیا ہوا، حضرت یوسف کے ساتھ کیا ہوا. تو تاریخ میں جو ہے نا جو بے گناہ جیلوں میں ڈالے جاتے ہیں ان کو تاریخ یاد رکھتی ہے، اور جو گناہگار باہر بیٹھ کے انصاف کا ترازو تھام کے بیٹھے ہوتے ہیں جیسے ججز تھے پرانے زمانے میں یونان میں یا انگلینڈ میں، تو وہ کبھی زندہ نہیں رہتے. ان کے نام شاید دیکھیں نا اب یہ جو ڈریکولا ہے وہ ایکچولی ایک کوئی کریکٹر نہیں ہے. عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں ڈریکولا کوئی جنگل کا کوئی ایسا اپنا وائلڈ اینیمل ہوگا جو خون پیتا ہوگا، وہ ایکچولی ایک بادشاہ کا نام تھا جو اس طرح اتنا خوفناک تھا کہ اس کا نام ڈریکولا رکھا گیا. اور ڈریکولا جیسے ہٹلر ایک معطوف کریکٹر بن گیا اسی طرح ڈریکولا ایک معطوف بادشاہ اور کریکٹر بن گیا. تو ہمیں اچھے سافٹ اور ٹھنڈے کریکٹرز پیدا کرنے چاہیے. اچھا پوری سچویشن کو سامنے رکھتے ہوئے اب جو اسٹریٹجی لگ رہی ہے پی ٹی آئی کی وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اپیلز میں جائیں گے تو ہائر کورٹس جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ ہو گیا یا کوئی اور ہائی کورٹ یا پھر سپریم کورٹ، اس میں پھر اپیل میں جانے کا فائدہ ہوگا جی ان کو؟ جی نہیں، دیکھیے اپیل میں جو یہ کہہ رہے ہیں نا جیسے اعتزاز حسن کا بیان ہے، بہت سے بھی لاگرز کہہ رہے ہیں کہ جی آدھے گھنٹے میں کیس اڑ جائے گا. بالکل نہیں اڑے گا آدھے گھنٹے میں. آدھے گھنٹے میں تو سماعت بھی نہیں ہوگی. آدھے گھنٹے کے اندر ابھی دیکھو نا جیسے عمران خان نے اپنے میاں ولی کے حلقے اور NA 122 سے جو ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے اس کے لیے وہ اپیل میں گئے سپریم کورٹ میں. اس اپیل میں آبجیکشن لگا کے کہا گیا ہے کہ آپ 2 ہفتوں میں آ جائیں. مطلب
2 हफ्तों में इलेक्शन के बाद वो आएंगे, जब इलेक्शन को गुजरे हुए भी 4-5 दिन हो चुके होंगे। और तो मतलब एक नजर आने वाली जो चीज है ना, नजर आने वाली, वो अगर हो रही हो तो हम ये असेस कर सकते हैं कि इमरान खान को जो हायर कोर्ट्स में जाएंगे वहां से फौरी तौर पर इंसाफ मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। अच्छा, मैं यहाँ फौरी तौर से मतलब 2-4 दिन जो कह रहा हूँ ना, आधे घंटे में, 1 घंटे में, 2 घंटे में उड़ जाएगा, तो बैरिस्टर जो है वो गौहर साहब भी गलत कह रहे हैं, बाकी लोग भी वो ओवर असेस कर रहे हैं, या अदालतों को, चूंकि वो बड़ा एमिकेबली चलना चाहते हैं ना, गौहर साहब अदालतों के साथ बना के रखना चाहते हैं, क्योंकि इस वक्त का जो अदालती ढांचा है वो पाकिस्तान की तारीख का मजबूत तरीन ढांचा है, जिसमें आप देखें कि जी एक मातहत अदालत, अब वो जो जिन्होंने तोशाखाना केस में सजा सुनाई, जो बाद में फौरी तौर पर रात के अंधेरे में बाहर चले गए, वो भी मतलब ताकतवर तरीन थे जिन पे सजा इंप्लीमेंट हो गई। उसके बाद ये तीनों जज ताकतवर तरीन थे जिन्होंने जुबानी फैसले सुनाए और घरों को चले गए। और अपना अब ये पूरे एक तसलसल का हिस्सा है। मेरी इस पे बहुत से वकला से बात हुई है, वो कहते हैं कि ये जो फैसले हैं ये पूरे एक निजाम के तसलसल का हिस्सा है, लिहाजा हम ये नहीं कह सकते कि फौरी तौर पर सजा वापस होगी। लेकिन जो हमने पिछले एक प्रोग्राम में डिस्कस किया था वो ये था कि इसी साल के मिडिल में और इस साल के फर्स्ट अपना शशमाई के एंड पर कहीं जाके इमरान खान को रिलीफ मिलेंगे और वो जेल से भी इसी साल के कहीं ना कहीं बाहर होंगे, क्योंकि आखिर में जो है ना वो कहीं ना कहीं जाके चीजें इनके कंट्रोल से बाहर निकलेंगी। और जब मैं कहता हूँ कंट्रोल से बाहर निकलेंगी, तो आपने जो अभी पिशावर का जिक्र किया था, बाजोड़ का, तो इस तरह से कंट्रोल से बाहर निकलेंगी और ये कहीं ना कहीं जो खून है वो रंग लाता है। अच्छा, उससे पहले कि मैं पिशावर वाली बाजोड़ वाली भी बात करूं, लेकिन उससे पहले ये जरा बताएं कि जो फैसले आए हैं इनके बाद अब जो अवामी रिएक्शन है, खासतौर पर जो पीटीआई के वोटर्स हैं, वो कैसे रिएक्ट करेंगे? क्या वो डिसअपॉइंट हो जाएंगे या पहले से ज्यादा चार्ज होके बाहर निकलेंगे इलेक्शन वाले दिन और अपना रोल प्ले करेंगे? देखिए, इसमें 2 बातें हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि जो फ्लोटिंग वोट है वो मायूस होके नहीं आएगा, और फ्लोटिंग वोट का चांस होता है कि वो किसी भी तरफ चला जाए, मे बी कि वो पीटीआई की तरफ जाए, मे बी नून और पीपल्स पार्टी की तरफ जाए। लेकिन मैं ये कहता हूं कि इमरान खान ने फ्लोटिंग वोट 0 कर दिया और इलेक्टेबल 0 कर दिए। 2 चीजें हुई कि फ्लोटिंग वोट कौन सा था? वो नौजवान जो कहते थे यार छुट्टी मिली है, चलो घर में सोते रहो। तो ज्यादातर नौजवान जो फ्लोटिंग वोट से जो नहीं भी जाते थे, वो इस वक्त बड़े चार्ज वोटर हैं और बहुत मतलब वो इस वक्त एक्टिव वे में, तो इसलिए ये परसेप्शन के वोटिंग ट्रेंड नीचे आएगा या नहीं होगा। हाँ, जो हमने पिछले प्रोग्राम में डिस्कस किया था कि इलेक्शन कमीशन की जो मोडस ऑपरेंडी है वो कुछ इस तरह की है कि जो शनाख्ती कार्डों के एड्रेसेस है उन पे फेंक दिया जाए वोटर्स को। मसलन मैंने अपना वोट जहां पे दर्ज करवाया था, जहां पे मैंने अपनी फैमिली का वोट दर्ज करवाया था, मेरे वोट वहां पे नहीं पाए गए। हमने पिछले प्रोग्राम में भी कहा, 1-2 एंकर्स ने भी इस पे सवाल उठाए, चैनल पे गोदी मीडिया के चैनल पे भी ये बात आम हुई कि एक आदमी ने कहा कि मेरी फैमिली के 5 लोग हैं और पांचों के वोट अलग-अलग शहरों में चले गए, तो अलग-अलग इलाकों में चले गए। ये होगा, ये मोडस ऑपरेंडी का हिस्सा है। इसलिए वोटिंग बल्कि ट्रेंड अगर आपके कम बल्कि होगा जो आपका पिछला तो शो ऐसे था होगा। ना, शोएब भाई, जो पिछला शो था जो आपका, उसके जो कमेंट्स आए थे उसमें बेशुमार लोगों ने ये लिखा हुआ था कि जी हमारा जो फैमिली के वोट्स हैं वो एक एक शहर में, मुख्तलिफ शहरों में डाल दिए गए। तो ये इस तरह की चीजें जो लिखी हुई थी, तो मैं तो सोच रहा था कि ये तो अजीब सा मामला हो जाएगा, लोग तो बहुत शदीद कंफ्यूजन का शिकार हो जाएंगे। जी, बिल्कुल। देखिए, अभी मुझे कल एक साहब ने कहा कि मेरा वोट इस्लामाबाद में, लेकिन मैं इस्लामाबाद जाऊँगा। अभी आप देखें कि लोग वोट डालने के लिए इस्लामाबाद जाएँगे। तो अब ये जहाँ भी वोटों को शिफ्ट कर लें, ज़ाहिर है वोटिंग ट्रेंड नॉर्मल से नीचे आएगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने पूरे इंतज़ामात किए हुए हैं, नादरा और इलेक्शन कमीशन ने मिल-मिला के कि वोट को नीचे बैंक को कम किया जाए, उसको महदूद किया जाए, ताकि एक आपको पता है ना, सिफ़र लगा के जितवाना आसान हो जाएगा। अभी सिफ़र लगा तो पहले वोट ही अगर 90% हो गए तो 900%, अगर वोट 10% कर लिए, वोटिंग जो कास्टेड वोट है वो 10% हो गए तो एक सिफ़र लगा देंगे, 100% हो जाएगा, कह देंगे सारी कास्ट हो गए। तो वोटिंग ट्रेंड को नीचे लाने के लिए तमाम हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं, तमाम हरबे। अभी ये इस आगाज है। मैं आपको बता दूं कि अभी 6 और 7 फरवरी को कुछ ऐसे क्रैकडाउन्स होंगे जिसके बाद लोगों के पोलिंग एजेंट और चीजें पकड़ी जाएंगी। अभी मैं आपको बता दूं कि बहुत से लोगों के इन्होंने शनाख्ती कार्ड छीन लिए हैं शनाख्ती कार्ड छीन लिए गए ताकि ये वोट न डाल सकें, और ये उन लोगों के छीने गए जो खासतौर पे पीटीआई से ज्यादा कमिटेड है। तो वोटिंग ट्रेंड को नीचे लाने के लिए हर तरह का हरबा इस्तेमाल किया जाएगा ताकि 10-12 किया हजार जाएगा। वोटों से काम चल जाए। दूसरा जो कंसर्न है वो है कि क्या इंतखाबात जो हैं वो पुरअमन होंगे? क्योंकि जिस तरीके से ट्रेंड्स हम देख रहे हैं, खासतौर पे आपने देखा सिबी का वाकया हुआ, फिर अभी ये जो कल वाकया हुआ है नौजवान का,
زیب کا، ریحان زیب کا. تو اس طرح کے جو واقعات اگر مزید خدا نخواستہ ہوتے ہیں تو پھر انتخابات کا ہونا یا پرامن ہونا اس پہ کوشچن تو آ جائے گا. جی بالکل. دیکھیے اس وقت ایک تو اوپر سے نیچے تک سسٹم ایک ہے، اور یہ سسٹم چاہتا ہے کہ ہم 8 فروری کو ایسا ماحول پیدا کر دیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایوان اقتدار کے دروازے پہ جا کے کھڑے ہو جائیں. سسٹم کی منشا یہی ہے کہ 9 فروری کو نواز شریف صاحب وزیر اعظم مود کے دروازے پر دستک دے رہے ہوں کہ بھائی میں نے گھسنا ہے. تو یہ چیز جو ہے نا، اب اس لیے میرا تو خیال ہے کہ الیکشن ملتوی نہیں ہوں گے، نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وہ مکمل طور پر یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی آدمی باہر نہ نکلے. ابھی آپ دیکھیں کہ جو سبی میں ہوا، آپ نے بھی ریفرنس دیا، اس کے بعد کے پی کے میں ہوا. اچھا سبی میں چونکہ 4 لوگ شہید ہوئے اور ان کے اپنا پی ٹی آئی کے کہنے پر وہ ریئیکشن نہیں ہوا، لیکن کے پی آئی جہاں پہ ابھی ریحان زیب صاحب کا قتل ہوا، یہ بڑا پہلے سے ہی ایک بڑا آپ سمجھ لیں کہ وولاٹائل ایریا ہے اور باجوڑ ایجنسی ہے. یہاں پہ بہت سینسیٹیولی کام کرنا چاہیے تھا، بہت جن کو کہتے ہیں نا دانشمندی کے ساتھ کام کرنا چاہیے تھا کہ ہماری جتنی بھی ایجنسیاں ہیں، پرانی سابقہ ایجنسیاں ہیں، سابقہ باجوڑ علاقے ہیں، یہ جو پیور فاٹا میں شمار ہوتے تھے، وہ ان کی پالیٹکس اس طریقے سے نہیں ہے. تو اب یہ کچھ گودی میڈیا کے کس نے کہا جی اس کو تو ٹکٹ نہیں ملا تھا، خام کا کھڑا ہو گیا تھا، وہ دوسرے حریف کینڈیڈیٹ نے جو پی ٹی آئی کا تھا اس نے اس کو قتل کر دیا. بھائی ایسا نہیں ہوتا، زیادتی ہے، بہت زیادتی ہے. ایسے نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا، یہ سن لیں، ایسے بالکل بھی نہیں ہوتا. یہ ایکچولی پی ٹی آئی، دیکھیں پنجاب میں جو پی ٹی آئی کے دفتر کو آگ لگی، کیا وہ بھی پی ٹی آئی نے خود لگا دی؟ تو ایکچولی پی ٹی آئی اس وقت پورے طور پر یہ چاہ رہی ہے کہ الیکشن ہو جائیں، کیونکہ پی ٹی آئی کا یہ خیال ہے کہ ہمارا ووٹ بینک جو ہے وہ پورے طور پہ چارجڈ ہے، پورے طور پہ نکلے گا، پورے طور پہ ہم ایک سویپ کر لیں گے جہاں جہاں بھی ہم ہوں گے. لیکن انہوں نے مختلف سٹیجز میں اتنے لوگوں کو انتخابی میدان سے بھگا دیا ہے. جیسے دیکھیں نا کہ وہ بھی نہیں کھڑے ہو سکے، اپنا جو میاں اظہر صاحب کے بیٹے ہیں حماد اظہر صاحب، وہ بھی نہیں کھڑے ہو سکے. وہ بھی بیک آؤٹ کر گئے. میاں اظہر صاحب ہیں وہ پہلے سے ہی صوبائی نشست میں ہیں، تو پہلے سے ہی انہوں نے اتنے لوگ بھگا دیے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کے سارے بھی جیت گئے تو وہ کوئی بہت بڑا کیاس سے مطلب کوئی اسٹیبل گورنمنٹ نہیں بنا سکیں گے. اور انہوں نے، میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان کو سزا سنانے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کسی طرح کی مینجمنٹ الیکشن میں نہ کر سکے. مینجمنٹ مینس کہ نہ وہ ووٹوں کا فیصلہ، اپنا ٹکٹس کا فیصلہ کر سکے، نہ وہ فیوچر گورنمنٹ کا فیصلہ کر سکے، نہ مطلب وہ کوئی اور اپیل دائر کر سکے. اس لیے رات کے اندھیرے میں سزا سنا کے اس کو شفٹ کر دیا گیا. ہمارا جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ رات کے اندھیرے میں کام کر رہا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو دن مقرر کیے کام کے لیے، رات سونے کے لیے ہے. تو جو جج رات کے 12 بجے عمران خان کو 36 سوال کا سوال نامہ پکڑا رہا ہے کہ صبح 9 بجے تک جواب دیں، وہ مطلب عدالتی نظام میں بھی کوئی گیپ ہے، کوئی ویکیوم ایسا ہے جہاں پہ انصاف جو ہے نا وہ اس طریقے سے جیسے خلا میں ہوتا ہے اور وہ خطرہ جاتا ہے، ایک بوجھ کے نیچے، اپنے ہی بوجھ کے نیچے دب جاتا ہے. تو یہ ہم اچھا یہ جو گو اہیڈ پلیز. تو دیکھیے یہ میں بالکل یہ بتا دوں کہ ان کی پوری کوشش ہے کہ ووٹنگ ٹرینڈ کم ہو، یہ اس طرح جا رہے ہیں. لیکن کے پی کے اگرچہ الیکشن آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں نہیں ہو رہے، لیکن وہ کے پی کے کی پولیٹکس کے ساتھ کھڑے ہیں. بلوچستان میں الیکشن ہو رہے ہیں. یہ بتائیں نا کہ سسٹم جیتے گا یا یہ عوام کا جو سمندر ہے یا عوام کا جو پیشن ہے وہ جیتے گا؟ دیکھیے میں اگر عوام کا پیشن جیتا تو پھر مجھے حالات جو ہے نا وہ بڑے ہی، ہم 40-50 سال پیچھے چلے جائیں گے. دیکھیں پیپلز پارٹی کو جب سیاسی محرومی کا سامنا تھا تو پورے سندھ میں سندھو دیش کے نعرے لگے. جب ایم کیو ایم کو کراچی حیدرآباد میں احساس محرومی کا سامنا تھا تو جنا، آپ کو یاد ہے نا، جنا کا پاکستان کے نعرے لگے، جنا کے نعرے لگے. تو اب میں یہ اس طرح کی چیزیں دیکھیں مختلف جگہوں پہ لگ رہے نعرے. یہ تو لوگوں کو چونکہ گودی میڈیا بتا نہیں رہا، اینکرز ڈرے بیٹھے ہیں، ہم بھی ڈرے بیٹھے ہیں، تو کچھ نعرے لگ رہے ہیں. اسی لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کا جو اس کو انصاف دیا گیا ہے وہ میں تو کہتا ہوں کہ کلبھوشن کے انصاف سے بھی نیچے ہے. مطلب کلبھوشن کو ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی، اوپن کورٹ نہیں تھا، مطلب اوپن جیسے سماعت ہوتی ہے ویسے نہیں تھی، لیکن اس کو پھر بھی اس سماعت کا پورا موقع دیا گیا. 342 کا بیان ہوا، اسٹیٹمنٹ ہوئی، جو وکلا انہوں نے پیش کیے ان کو پوری جرا کا موقع دیا گیا، ان کو پورا کا پورا کورٹ میں انٹری ایکسس دی گئی. تو عمران خان کا جو حال ہوا وہ کلبھوشن سے بھی نیچے ہوا.
تو کلبھوشن کو بہرحال ایک بڑے سیاستدان کی سپورٹ حاصل تھی، کیونکہ ہمارے وہ سیاستدان کہہ چکے تھے کہ ممبئی اٹیک میں پاکستان کا ہاتھ ہے، اور انٹرنیشنل جو کورٹ کرمنل کورٹ ہے اس نے پھر اس چیز کو میٹر کیا تھا، ویٹ دیا تھا، اور وہاں اس کا بادلیں سنائی دی گئی تھی. تو یہ نظام چونکہ انصاف نہیں دے پا رہا لوگوں کو، آپ خود اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے پوچھیں کہ کیا 24 کروڑ لوگوں کو پاکستان میں انصاف مل رہا ہے؟ تو میرا جواب ہے کہ نہیں. obviously. اچھا، یہ جو ڈیسیژنز ہوئے ہیں دونوں کو ذرا ڈیسیژنز کو دیکھتے ہیں. اس میں بڑی ایک، بلکہ آج کافی لوگوں نے اس پہ بات بھی کی ہے کہ جی قومی سلامتی کی جہاں پہ بات آئی تو وہ جو سزا تھی وہ 10 سال کی، اور جو گھڑی کی سزا تھی یا تحفے کی سزا تھی وہ 14 سال. تو کیا قومی سلامتی جو ہے وہ اتنی کمتر ہے کہ اس کی سزا کم ہے اور گھڑی کی زیادہ ہے؟ جی بالکل، یہ بڑا ایک مطلب جو انگریز کا قانون ہے نا، وہ ایکچولی قانون میں ہی سکم ہے، بنیادی طور پر جو پولیٹیکلی کرش کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. اور اس میں جو یہ دو فیصلے میں، ان سے تو لگتا ہے کہ ججوں کو لامحدود پاورز حاصل ہوتی ہیں، ججوں کو لامحدود پاورز حاصل ہوتی ہیں. مجھے تو یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی کہ ایک آدمی جو وکیل ہے اور وہ دونوں فریقین کے مقدمے لڑ رہا ہے، سچے کیس بھی لڑ رہا ہے، جھوٹے کیس بھی لڑ رہا ہے، پھر 5 سال کے تجربے کے بعد وہ اس قابل ہو جاتا ہے کہ وہ ہائی کورٹ اور اس کے بعد پھر وہ تھوڑے تجربے کا سپریم کورٹ کا جج بن جائے. تو دیکھیں یہ، اور پھر اس پر تنقید بھی غلط ہو. ہمارے جو قاضی القضات صاحب ہے وہ یہ فرماتے ہیں کہ ججوں پہ انفرادی تنقید کی جائے، سپریم کورٹ اور عدالتوں پہ تنقید نہ کی جائے. جب جج ہیں، جج تو کچھ کوئی ان کی ذاتی حیثیت تو نہیں ہوتی. دیکھیے کسی جج کی پاکستان میں تو کیا دنیا کے کسی نظام میں ان کی ذاتی حیثیت نہیں ہوتی. جب وہ فیصلہ دے رہے ہوتے ہیں تو پاکستان میں بھی پہلے یہی لکھا جاتا تھا کہ ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا، سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا. یہ تو جب سے چینل سامنے آئے تو ججوں نے پھر چینل اور اینکرز کی طرف دیکھنا شروع کر دیا، اور فیصلے خاص طور پر ہمارے جو سابق چیف جسٹس تھے افتخار محمد چوہدری صاحب، ان کے دور میں فیصلے جو ہیں وہ میڈیا کو دیکھ کے ہونے لگے، میڈیا کے خبروں پہ ہونے لگے. ہمارے انصار عباسی صاحب نے خبر دی کہ جی ایک سندھ میں ہاسپٹل کے اونرز ہیں جو وزیر بھی رہے وفاقی، انہوں نے 40 ارب کی 50 کروڑ کا گھپلا کیا، وہ بڑھتے بڑھتے 400 ارب پہ پہنچ گیا. اور پھر اسی نیب نے اس کو مروڑ کے، جیسے بلی کو کہتے ہیں نا کہ بلی کو نچوڑا تو مر گئی، تو اس طرح سارے اس کو نچوڑ کے، مقدمے کو نچوڑ کے، مار مور کے تو دریا میں پھینک دیا. تو بھائی اتنے پیسے کیوں ضائع کیے تھے؟ تو ہمارا جو یہ والا نظام ہے، جس کے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس کی نیچر میں انصاف نہیں ہے، تو جب تک نیچر میں آپ انصاف نہیں ڈالیں گے قانون کی، تو اس وقت تک انصاف ہو نہیں سکتا. ٹھیک بات ہے. اچھا، یہ جو اب صورتحال دیکھ رہے ہیں اس میں اب ظاہر ہے جس طرح ابھی آپ نے پہلے کہا کہ اگر سسٹم ہار گیا یا پیشن جیت گیا تو پھر تو مسائل جو ہیں وہ بہت خطرناک ہو سکتے ہیں. لیکن ان دا مین ٹائم جو بھی صورتحال اس وقت ہے، اس میں آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ عمران خان یا اس کی پارٹی جیتنے کی پوزیشن میں ہے یا وہ بالکل سائڈ لائن کر دیے جائیں گے؟ دیکھیے جیتے گی تو ابھی بھی جتنے بھی سروے ہو رہے ہیں ان سب میں پی ٹی آئی ٹاپ پر ہے، اور باقی جو ہے وہ یا تو مطلب پرو پی ٹی آئی ہے یا مطلب اینٹی پی ٹی آئی ہے جو بہت ہی نیچے ہے. تو جن کا مطلب ٹوٹل ووٹ بینک جو ہے وہ میرا نہیں خیال کہ اس میں ایک چیز میں ایڈ کر دوں کہ وہ بات آپ کی ٹھیک ہے، سرویز میں سب سے آگے ہے، لیکن آن دا ڈے آف الیکشن یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ابھی آپ دیکھ لیں جس طرح بھی آپ نے بتایا پہلے کہ وہاں پہ کے پی کے میں کیا ہو رہا ہے، دفاتر پہ چھاپے چل رہے ہیں، سب کچھ چل رہا ہے، لوگوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے، جس طرح آپ نے کہا شناختی کارڈ بھی لیے جا رہے ہیں. اس کے باوجود پھر کیا جیت سکتی ہے پی ٹی آئی؟ جی ہاں بالکل، کیونکہ مارجن بہت زیادہ ہے. دیکھیں اگر لوگوں کے پاس پیسے ہوئے اور لوگ ایک شہر سے دوسرے شہر میں ووٹ ڈالنے چلے گئے، جس کے چانسز زیادہ ہیں، لوگ اپنا ووٹ ڈھونڈیں گے، اور اگر وہ ان کا ووٹ ٹائملی کاسٹ ہو گیا تو بالکل دیکھیں ڈفرنس بہت زیادہ ہے. یہ آر ٹی ایس کو کتنا بٹھائیں گے؟ اور ہم تو کہہ رہے ہیں نا، دیکھیں اس وقت سولی پر نظام ہے، اس وقت سولی پر عمران خان نہیں ہے، سولی پر نظام ہے. یہ پورا جو ایک اتنا بڑا ڈھانچہ کھڑا ہوا ہے جس نے نگرانوں نے الیکشن منصفانہ کرانے ہیں، سپریم کورٹ نے الیکشن کی نگرانی کرنی ہے، ہائی کورٹوں نے نیچے جسٹس دینا ہے، ٹریبونل سے جسٹس دینا ہے. تو سولی پر پورا نظام ہے. اور جو پچھلے سوال تھے اس کو میں پھر کہوں گا کہ اگر مطلب خدا نہ خواستہ اس نظام سے انصاف نہ مل سکا تو آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں پھر کیا ہوتا ہے. ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں، ہمارے اپنے ملک کی مثالیں موجود ہیں. صحیح بات ہے. اچھا، یہ جو دونوں کورٹس ہے
मोहतरम मोहम्मद बशीर साहब का और जुल्करनैन साहब का, ये जो सज़ा हमारे सामने आई है, ये क्या इन्होंने अपनी मर्ज़ी से दी है या दिलवाई गई है? क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने दी है और जिस तरीके से इनके पसीने छूटे हुए थे और वो भाग रहे थे और कभी कुछ कर रहे थे, कभी मोहम्मद बशीर साहब के बारे में तो कहते हैं कि बाहर जाके वॉक कर रहे थे और चहलकदमी कर रहे थे बड़ी टेंशन में, वो जिस तरह फ़िल्मों में होता है। तो ये दी गई है या दिलवाई गई है जी सज़ा? देखिए, जब तक इंसान अपने तौर पर कन्विंस ना हो, उस पर कोई ऐसा प्रेशर नहीं होता। देखिए, हम किसी ऐसे माशरे में तो नहीं रह रहे जहाँ किसी ने फ़िल्मी अंदाज़ में जज के बच्चे जो हैं वो हिरासत में लिए हों किसी अपना माफ़िया ने, और वो दरवाज़े से झाँक के जज को अपनी शक्लें दिखा रहे हों, पीछे उसकी पिस्तौल रखी हो, तो ऐसे तो नहीं होता। ये जो छुट्टी का था कि जस्टिस बशीर ने छुट्टी ले ली और मतलब रिटायरमेंट बीमारी की छुट्टी ले ली, ये सब एक ड्रामा था, ये टाइम वेस्ट करना था, ये बताना था कि मुकदमा इतनी देर चला, वरना यही मुकदमा वो पहले खत्म कर सकते थे और उस फैसले को हम रद्दी की टोकरी में ही फेंक सकते हैं जिस फैसले का चिड़िया को पहले से पता हो। देखिए ना, चिड़िया के ओनर ने पहले से ही कह दिया था कि ये फैसला आने वाला है और वो आया। उन्होंने जो सजा का दौरानिया बताया वो सजा तोशाखाना केस में हुई। तो इसलिए चिड़िया को अगर पहले से ही पता हो तो चिड़िया ने फिर कुछ किया होगा, हमें क्या पता, अभी चिड़िया से पूछें। हाँ, सही बात है। अच्छा, आखिर में ये समझ आए कि ये जो इस सूरत-हाल है और ये वाक़तन बहुत ही शदीद किस्म की सूरत-हाल है, इसमें ऐसे लग रहा है जैसे कि कोई इम्तिहान है, जो कि हम सब लोग गुज़र रहे हैं उसमें। तो ये किसका इम्तिहान है? इमरान खान का है, उनकी अहलिया का है, या इवन हमारे जो हुकूमती कारकर्दगान हैं, हमारे निगरान हैं, किसका इम्तिहान है जी? देखिए, आपको 19 जनवरी 2019 का एक वाक़या याद होगा, जिसे सानिया सहवाल कहते हैं। सानिया हाँ, सहवाल बहुत भयानक। में जिसमें एक रोड पर एक छोटी गाड़ी में जाने वाले 3 मासूम बच्चियों की एक बहन को और उनके माँ-बाप को मार दिया। 4 लोग उसमें मैं तो कहूँगा शहीद हुए। इमरान खान ने कहा कि मैं इनको इंसाफ दिलवाऊँगा। अब इमरान खान उनको इंसाफ नहीं दिलवा सके और 19 जनवरी को ही इमरान खान को सज़ा हुई। मतलब ये जो सज़ा की बुनियाद रखी गई, उनके ऊपर फर्द जुर्म, ये सारी चीज़ें आगे चली, ये सारा कुछ जनवरी में हुआ। और जनवरी में ही वो ये कहते रहे, तो मैं ये कहता हूँ कि देखें, हुक्मरान अगर कहीं गलती करता है, तो वो कहीं न कहीं पकड़ा भी जाता है। तो अच्छा, इस वक़्त निज़ाम देख, अल्लाह ताला का निज़ाम कुछ ऐसा है कि वो एक आदमी का इम्तिहान नहीं ले रहा होता है। एक आदमी जो है वो कुछ भी नहीं कर रहा होता। तो इस वक़्त मैंने अभी जुमला बोला था कि सूली पर पूरा निज़ाम है जो अल्लाह ताला की सूली पर है। देखिए, अल्लाह ताला सब पर इम्तिहान ले रहा है ना, हमारा भी ले रहा है कि हम वोट डालेंगे कि नहीं डालेंगे। अगर हम वोट नहीं डालेंगे तो, और हम एक बुरे को वोट डाल देंगे, तो हम बुराई को अपने ऊपर मुसल्लत करेंगे और फिर वही बात होगी बिल्कुल कि अल्लाह ताला बुरे लोगों के ऊपर बुरे हुक्मरान मुसल्लत कर देता है। जैसे लोग होते हैं वैसे हुक्मरान अल्लाह ताला मुसल्लत कर देता है और फिर अल्लाह ताला अच्छे हुक्मरान वापस भी ले लेता है। जैसे मतलब इमरान खान वापस गया, बहुत से अच्छे हुक्मरान थे जो वापस चले गए। दुनिया में आए, मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, दुनिया में बहुत से अच्छे हुक्मरान आए और वापस भी चले गए। तो इस वक़्त आज़माइश जो है वो 24 करोड़, 23 करोड़ जितने भी हम पाकिस्तानी, उन सबका है। सबसे ज़्यादा आज़माइश के दौर से सुप्रीम कोर्ट गुज़र रही है, जिस पर सबकी नज़रें हैं, जो सारा कुछ देख रही है। वो अखबार पढ़ें, ना पढ़ें, चैनल देखें, ना देखें, लेकिन उनके पास रिटें और एप्लीकेशनें तो आ रही हैं ना। अगर सुम्मुन बुकमुन है, कहीं भी सुम्मुन बुकमुन है, कुछ लोग सुम्मुन बुकमुन है, तो ये वो भी आज़माइश के दौर से गुज़र रहे हैं और हर आदमी ने अपना हिसाब देना है और चीफ जस्टिस साहब ने अल्लाह ताला को अपना हिसाब देना है, जो वो देंगे। और उनके जो मातहत 16 जजेस हैं, मातहत में एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर में, उन्होंने अपना हिसाब देना है, वो भी देंगे। उसके बाद फारूक साहब हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, वो अपना हिसाब देंगे। तो ये जितने भी जुडिशियल सिस्टम है, ये भी आज़माइश पर है और मैं तो, चूँकि जो इंसाफ है, वो हम ये कहते हैं कि इंसाफ, देखें, आप किसी आदमी को फांसी चढ़ा देते हैं, जो लोअर कोर्ट है वो अगर किसी को फांसी चढ़ा देती है, हाई कोर्ट उसकी तौसीक कर देती है, सुप्रीम कोर्ट बरी कर देती है, ऐसे केसेस हुए। तो अकाउंटेबिलिटी जुडिशरी में भी होनी चाहिए। अगर हम कहते हैं कि अकाउंटेबिलिटी पार्लियामेंट में होकर 3 साल बाद, 4 साल बाद उनको रिकॉल कर लिया जाए, जैसे इंडिया में एक फिल्म आई थी रिकॉल, जो एक ममटोनी एक्टर है, उन्होंने रोल प्ले किया था चीफ मिनिस्टर का, और वो चाह रहे थे कि राइट टू रिकॉल दिया जाए पब्लिक को कि अगर कोई मेंबर पार्लियामेंट ठीक काम नहीं करता तो ये चीजें दूसरों पे क्यों ना अप्लाई हो। अगर चीफ जस्टिस या कोई जज ठीक काम नहीं कर रहा तो उसको राइट टू रिकॉल पब्लिक को होना चाहिए। इमरान खान के मैनिफेस्टो में क्लियर और बहुत अच्छी थी कि हम जुडिशियल सिस्टम को आजाद करेंगे, पार्लियामेंट को भी आजाद करेंगे
اور وزیر اعظم ڈائریکٹ منتخب ہوگا. یہ اتنی اچھی ہے کہ یہ جو بکاؤ قسم کے ایم این ایز ایم پی ایز بیچ میں آ جاتے ہیں, بکاؤ قسم کے ایم این ایز ایم پی ایز اور ہارس یہ بیچ میں سے فارغ ہو جائیں گے. اور دوسری طرف جن ججز نے عمران خان اور ان کے اہلیہ کو سزائیں دی ہیں, وہ ان ججز کو تو انہوں نے نون لیگ نے اپنے منشور میں لکھا ہوا ہے کہ ہم ان کو فارغ کر دیں گے, یعنی نیب توڑ دیں گے. یعنی جس نیب کے قوانین کے تحت وہ عمران خان کو سزا دلوا رہے ہیں, اپنے دور میں آ کے اس نیب کا ستیہ ناش کر کے اس کو اپنا نچوڑ گئے تو پھینک دیں گے کہیں. اور جیسے ابھی انڈیا نے 700 پرانی مسجد کو شہید کیا اور اتنے برے طریقے سے شہید کیا کہ اس کی جو پتھر ہے وہ بھی کہیں اور پھینک دی اور نئی مٹی لا کے وہاں پہ ڈال دی, گڑے کھود کے. یہ راتوں رات 5 بجے ہوا. تو ہمارے یہاں بھی انصاف رات کی تاریخ میں بڑی تیزی کے ساتھ پھلتا پھولتا ہے. تو یہ 12 آزمائش ہے سب کی, اور اللہ سے دعا کی جائے کہ سارے آزمائش میں پورے اتریں, جو رہ گیا وہ اپنا جواب دے ہوگا, میں بھی ہوں گا. آمین آمین, اللہ خیر کرے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم جی. سی یو سون, ویری سون انشاءاللہ. السلام علیکم.